अस्सलाम वालेकुम दोस्तों एक बड़ी न्यूज़ है इस्लामाबाद में कुछ ज़राए से भी मालूम हुआ है और कुछ हामिद मीर का ट्वीट है। अगर आप वो देखें तो आपको ज़रा पता लग जाएगा कि क्या चल रहा है। कल रात को ये बात एक जगह पे हो रही थी जहाँ पे हम बैठे हुए थे। इमरान खान साहब कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह से ये जो फॉरेन फंडिंग वाला केस है ये दब जाए और उसके लिए वो कुछ भी करने को तैयार हैं। अब कुछ भी करने के लिए तैयार क्या हैं वो उस वक्त बात अब ज़रा खुल नहीं रही थी। फिर लेट आवर्स में रात को पता लगा कि शायद कुछ मियाँ साहब तक पहुंचने की कोशिश की जाएगी इमरान खान साहब की तरफ से, और अभी वो बात साबित हो गई। हामिद मीर साहब ने अभी ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने ये कहा है कि एक रिटायर्ड ऑफिसर के ज़रिए इमरान खान साहब ने मियाँ साहब को पैगाम भिजवाया है कि जनाब आप नवंबर में या दिसंबर में पाकिस्तान आने को छोड़ें, आप अगले हफ्ते पाकिस्तान तशरीफ़ लाएँ आएँ। हमारी तरफ से किसी किस्म का कोई रुकावट नहीं खड़ी की जाएगी या हम इस पर किसी किस्म का फरीक नहीं बनेंगे। आप तशरीफ़ लाएँ, आपकी हुकूमत आपके तमाम केसेस माफ़ करे या आपके तमाम केसेस होल्ड करे, आपको गिरफ्तार करे ना करे, हमारा उससे कुछ लेना देना नहीं है। हम उस पर किसी किस्म का कोई ववेला नहीं करेंगे, लेकिन उसके लिए एक माफ़ी की दरख्वास्त है। एक जो NRO है वो आपने मेहरबानी करके हमें देना है। वो ये है कि ये जो फॉरेन फंडिंग वाला केस है इस पर आपने जो अपनी हुकूमत को या अपनी इत्तेहादी जमातों को जो बड़ा सख्त किस्म का पैगाम दिया है कि इमरान खान को छोड़ना नहीं। अब क्योंकि ये इलेक्शन कमीशन का फैसला है, हम किसी किस्म की इमरान खान से कोई इंतकामी कार्रवाई नहीं ले रहे, लेकिन क्योंकि इमरान खान ने एक जुर्म किया है और वो जुर्म साबित हो गया है और वो जुर्म एक ऐसे अदारे से साबित किया है या ऐसे चीफ जस्टिस जो साबिक जस्टिस हैं उन्होंने जो अभी चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, मैं आपको यहाँ बताता जा रहा हूँ कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है ना ये एक बहुत बड़ा ओहदा है। ये सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस के बराबर का बल्कि बड़ा ओहदा है सिवाय चीफ जस्टिस के। तो ये इसको लाइट ना लिया जाए कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर कोई ऐसी वैसी ओहदा चले, ये एक बहुत बड़ा ओहदा है। सुप्रीम कोर्ट के तमाम चीफ जस्टिस से बड़ा ओहदा है, सिर्फ और सिर्फ चीफ जस्टिस का इनका ओहदा जो है वो इनसे बड़ा है। तो इसलिए ये जो और उसमें बड़े बड़े दिमाग बैठे हुए हैं। और फिर सबसे बड़ी बात है 8 साल लगे हैं फैसला करने में, 8 साल लगे हैं जांच पड़ताल में, जिसके नतीजे में ये फैसला आया है। और वो फैसला इमरान खान साहब को पता है किसी भी जगह पे चैलेंज नहीं हो सकता। मैंने इस पे एक वीडियो किया था, हफीजुल्लाह नई साहब ने कहा था कि ऐसा फैसला आएगा कि इसको कोई अदालत रिवर्स नहीं कर सकेगी, कोई जज कानून की तमाम किताबें जो हैं वो खंगाल डालेंगे लेकिन फैसला वापस नहीं हो सकेगा। तमाम अदालतें खत्म करनी पड़ेंगी, एक नया आइन बनाना पड़ेगा। इस किस्म का फैसला है। तो मेरे एक दोस्त है अमेरिका में, मैं अब उनका नाम नहीं लेता लेकिन खालिद मनीर साहब उनका नाम है, तो उन्होंने मुझे कहा इस फैसले के बाद अब आप जरा उनसे दोबारा इंटरव्यू करें और उनसे दोबारा राय लें, क्योंकि वो फैसला नहीं आया जो उन्होंने कहा था। लेकिन मेरे ख्याल में क्योंकि हमारे जो यूथीय भाई होते हैं वो पढ़े बगैर मठियाई खा लेते हैं और फैसला कर लेते हैं कि ये फैसला उनके हक में आया है क्योंकि इमरान खान की पार्टी पर पाबंदी नहीं लगी। लेकिन उनको समझाना मुश्किल है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर का जो काम था वो उन्होंने किया है, अगला काम रेफरेंस बनाना गवर्नमेंट का है। वो रेफरेंस नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि इमरान खान साहब के खिलाफ कानून के मुताबिक रेफरेंस बनाया जाए और उनका जो हक बनता है, हक से मुराद है उनकी जो सजा बनती है, जो जुर्म उन्होंने किया है उस जुर्म की सजा उनको इसलिए मिलनी चाहिए कि ये नवाज शरीफ का जाती फैसला नहीं है, ये नवाज शरीफ बदला नहीं ले रहा, ये हमजा शहबाज अपनी हुकूमत गिराने का बदला नहीं ले रहा, ये शहबाज शरीफ जेल में उस ना दी गई कुर्सी जिस पर बैठकर वो नमाज पढ़ते थे उसका बदला नहीं लिया जा रहा। ये मरियम नवाज को बाप के सामने गिरफ्तार कर मरियम नवाज के जहां पे वो नैब में अरेस्ट थी वहां पर कैमरे लगाने का बदला नहीं लिया जा रहा। ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने अपनी टीम के साथ मिलकर जो 8 साल में जांच पड़ताल की है उसके बाद जो साबित शुदा कानून है उसके तहत हुकूमत को हुक्म हुआ है कि आप रेफरेंस दायर करें। और नवाज शरीफ साहब इस पार्टी के लीडर होते हुए और PDM के एक बड़े रुकन होते हुए ऑर्डर कर रहे हैं, हुक्म कर रहे हैं कि आप चीफ इलेक्शन कमिश्नर का हुक्म और उनका जो बनाया उनका जो किया हुआ फैसला है उस पर पूरी तरह पहरा दें और खड़ा दें। ये कुछ जाती किस्म का इमरान खान साहब से बदला नहीं है जो कि इमरान खान साहब लिया करते थे। अब इमरान खान साहब के चीहे जो हैं
وہ بنی گالا سے سیدھی اسلام آباد میں جائیں گی. یہ میں پرسوں رات ایک کوٹ نہیں کرتا, ایک جن کے ساتھ میں بیٹھا ہوا تھا. اسلام آباد میں ویسے رہنا چاہیے. میں اب سوچ رہا ہوں کہ جب بھی پاکستان آیا کروں تو 3 سے 4 دن اسلام آباد رہا کروں آ کے, کیونکہ اسلام آباد میں رہ کر آپ کو جو ملتا ہے وہ دنیا کے کسی اور کارنر سے مل نہیں سکتا. بڑے پیار کرنے والے لوگ ہیں, بڑی بڑی. تو وہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان کی چیخیں جو ہیں نا وہ جہاں تک سنائی دیں گی آپ سوچ بھی نہیں سکتے. تو وہ آج سنائی دی. اچھا, انہوں نے ایک ذکر اور بھی کیا, انہوں نے بار بار کہا لندن تک اس کی چیخیں سنائی دیں گی. تو لندن تک چیخیں سنائی دی نا, لندن تک بندہ بھیجا نا, لندن تک ایلچی گیا نا, جو کہ لے کر گیا وہ پیغام جو عمران خان صاحب نے معافی مانگی قائد محترم میاں محمد نواز صاحب سے. خدا کے لیے ہمیں معاف کر دیں. ہم تمام فیصلے جو آپ آئیں واپس, کل آئیں, پرسوں آئیں, نومبر دسمبر کو چھوڑے. بلکہ عین ممکن ہے عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا ہو کہ جب آپ لاہور ایئرپورٹ اتریں گے تو میں خود پھولوں کا ہار لے کر میاں صاحب آؤں گا اور آپ کے گلے میں ڈالوں گا, لیکن خدا کے واسطے یہ جو فورن فنڈنگ کیس ہے اس میں مجھے ذلیل نہ کریں, لیکن کیونکہ ضلالت آپ کا مقدر ہے. اچھا جی, اس کے اگلے حصے میں بھی لوگ کہ آپ کو ذرا یہ بتاؤ جاؤں, عرفان قادر صاحب سے بات ہوئی ہے. عرفان قادر صاحب نے فرمایا یہ ہے کہ میاں نواز صاحب کے جتنے, میں نے ان سے ابھی ان کو کال کی اور ان سے کمنٹ لیا کہ میاں صاحب اگر واپس آتے ہیں, کیونکہ یہ بات چل رہی ہے, تو حکومت کیا ایسا کر سکتی ہے کہ ان کے جو کیسز ہیں وہ ختم ہوں, یا انہوں نے کہا کہ ایک میجورٹی سے جو آپ کی پارلیمنٹ ہے وہ سارے کے سارے کیس ورس کر سکتی ہے, کیونکہ جو سزائیں نواز شریف صاحب کو دی گئی ہیں وہ ساری کسی قانون قاعدے میں آتی نہیں ہیں, وہ ذاتی خواہشات پر دی گئی ہیں. ثاقب نثار صاحب اور ان کے ٹولے نے دی ہیں, وہ کسی قانون اور قاعدے میں نہیں آتی. وہ سب کی سب ایک جھٹکے میں پارلیمنٹ ختم کر سکتی ہے. وزیر اعظم کے ظاہر ہے وزیر اعظم کے انڈر ہے پارلیمنٹ ساری, اور وہ اس کو ختم کر سکتی ہے. پھر میں نے ان سے ایک سوال اور بھی کیا کہ یہ کتنی جلدی میں ہو سکتا ہے یا کتنی جلدی کیا جا سکتا ہے. انہوں نے فرمایا کہ سنیلا صاحب یہ فٹافٹ ہو سکتا ہے, ان فیو ڈیز یہ سارا پروسیس ہو سکتا ہے اور نواز شریف صاحب باعزت واپس آ سکتے ہیں. یہ ثابت ہو جائے گا کہ جتنی سزائیں, بلکہ انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ خالی یہ سزا نہیں ہے, یہ جب دلیا آزاد ہوئی اس کے بعد 2 4 5 7 بڑے فیصلے ہوئے جن سے ملک کو بڑا نقصان ہوا ہے, وہ تمام کے تمام ریورس ہو سکتے ہیں اور پارلیمنٹ کر سکتی ہے. لیکن تھوڑی سی ہمت چاہیے اپنے قائد کو عزت دینے کے لیے. تو نواز صاحب واپسی کی باتیں ہو رہی ہیں, دھڑا دھڑ یہاں سے لندن لیڈران کو بلایا جا رہا ہے. بڑی تیزی سے مشورے یہ جاری ہیں کہ نواز صاحب کب واپس آئیں اور آنے سے پہلے یہ تمام معاملات کیسے کیے جائیں. یہ بڑا ضروری ہے جو انہوں نے عرفان قادر صاحب نے بتایا ہے, وہ آپ کو ہم سنواتے بھی ہیں تاکہ آپ سن لیں. جی سر, اگر میاں صاحب واپس آتے ہیں تو کیبنٹ اور اس میں وزیر اعظم صاحب کا کوئی رول ہو سکتا ہے کہ ان کو جیل نہ جانا پڑے؟ دیکھیں, اگر وہ سپریم کورٹ کے فیصلے سامنے کیبنٹ رکھے جی, اور اس پہ جو فائنڈنگز ہیں جو یعنی اس پہ مسئلہ جو جس طرح سے ان کو نااہل قرار دیا گیا ہے, جی سر, تو وہ تو طریقہ کار ہی جو ہے قانون کے مطابق نہیں تھا. بالکل ٹھیک. تو پارلیمان جو ہے اس پہ قانون سازی کے تحت اس کیس کو ختم کر سکتی ہے ان کی نااہلی کا, اور اس پہ جو نیب کے کیسز بنے ہیں ان کو بھی ختم کیا جا سکتا ہے پارلیمان کے ذریعے سمپل میجورٹی کے ساتھ, اور کابینہ جو ہے اس چیز کو ٹیک اپ کر سکتی ہے, اور نیا 58(2)B بن گیا. بالکل ٹھیک. پہلے حکومتیں 58(2)B کے نیچے گرائی جاتی تھی, جب 58(2)B میں ترمیم کر دی گئی تو 62-63 کو نیا 58(2)B بنا لیا, اور جبکہ 62-63 کی کاروائی جو ہے اس کا طریقہ کار ہی ڈفرینٹ ہے. وہاں تو الیکشن کمیشن کا رول ہے, اور وہ سپریم کورٹ تو ڈائریکٹلی کسی کو اس طرح ڈسکوالیفائی کر ہی نہیں سکتا جس طرح میاں صاحب کو کیا گیا یا جس طرح جہانگیر ترین کو کیا گیا. بالکل ٹھیک, یہ ہو ہی نہیں سکتا. بالکل ٹھیک ہو گیا. یہ آپ پارلیمنٹ چاہے تو یہ سارا کچھ فیو ڈیز میں ریورس کر سکتے ہیں فٹافٹ, کوئی ایشو ہی نہیں ہے. بلکہ حکومت چاہے, حکومت آرڈیننس لے ہے, ہاں حکومت آرڈیننس لے اور اس سے بھی کر سکتی ہے. ان کو یہ سارے ان کو آرڈیننس کے ذریعے بھی ختم کیا جا سکتا ہے ان کیسز کو. یہ سارے جو پچھلے 10-20 سال میں انہوں نے عدلیہ کی بحالی کے بعد جتنے فیصلے کیے ہیں, بہت سارے 8-10 فیصلے ہیں, سارے ہی غلط ہیں.
بالکل ٹھیک، بالکل جو پچھلے 8-10 فیصلے ہیں وہ ساری غلط ہیں اور اس کو وہ کرتے ہیں. بالکل ٹھیک. انہوں نے کیا کہا ہے اور میاں صاحب انشاءاللہ جلد ہمارے درمیان ہوں گے اور عمران خان صاحب پھولوں کا ایک ہار لے کر لاہور ایئرپورٹ کھڑے ہوں گے جو قائد محترم میاں محمد نواز صاحب کے گلے پہ ڈالے. اپنا خیال رکھیں, مجھے اجازت دیں, چیخوں کی آواز لندن تک سنائی دے.